आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो असहाबे कहफ के नौजवान की जो उन नौजवानों ने जो दुआ की थी वो एक आयत पर मुश्तमिल है जो सूरह कहफ में ही है। इंशाअल्लाह ताला इसका ये वजीफा है। अगर आप इसको पढ़ते हैं, पढ़कर आप अपनी आंखों पर दम करते हैं, फिर आप जिस चीज़ को देखते चले जाते हैं वो चीज़ आपकी हो जाती है। जो आप अल्लाह से मांगते हैं वो आपको मिलता ही चला जाता है। ये बड़ी बड़ी सूरह है। इंशाअल्लाह आपको इसकी मदद से अल्लाह ताला खास आपको नुसरत आपकी अल्लाह ताला की आपको हासिल होगी और आपकी मदद अल्लाह ताला ज़रूर फरमाएंगे। तो वीडियो को गौर और तवज्जो तक आपने एंड तक ज़रूर सुनना है। इंशाअल्लाह ताला इसमें सूरह कहफ के चंद फ़ज़ाइल भी मैं आपसे जिक्र करूंगी। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। और अगर आप मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। और इसकी जो आयत मैं साहबे कहफ वाली आपसे जिक्र करने लगी थी, जो इसके नौजवानों ने पढ़ी थी, इंशाअल्लाह ताला उसका भी मुकम्मल मैं आपसे फ़ायदा जिक्र करूंगी। उसके अलावा जो इसकी सूरह कहफ की जो फजीलत है वो मैं आपसे जिक्र करना चाहूँगी कि जो भी इंसान इसको पढ़ता है तो वो तमाम आफात और बलियात से महफूज रहता है। कहा जाता है कि जो शख्स भी इसको पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसकी खेती को जो वो टिड्डी के नुकसान से भी महफूज रखते हैं, क्योंकि अक्सर जो खेतियां हैं उसको टिड्डी बड़ी नुकसान पहुंचाती है। तो जो इंसान भी इसको जिस घर में पढ़ता है तो वो घर जो है वो जलने से महफूज रहता है। अगर कोई शख्स इसको ऐसी जगह पर पढ़े जहां उसका माल वगैरह रखा हो तो इंशाअल्लाह ताला उसका माल जो है वो चोरों से महफूज रहता है। अल्लाह ताला की रहमत से अगर इसको लिखता है, लिख कर किसी कुएं में या नहर में डाले जहां पर जो है वो पानी नीचे जा चुका हो तो इंशाअल्लाह ताला वो बारान रहमत उस पर होगी और वो पानी जो है वो नहर का या कुएं का ऊपर आ जाएगा। अगर कोई शख्स किसी भागे हुए शख्स के लिए इसको पढ़ता है तो इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से वो शख्स जो है वो वापस आ जाएगा और अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ताला इंशाअल्लाह ताला उसकी बरकत से अल्लाह ताला उसको सही सलामत वापस ले आएंगे। जो भी शख्स इसको किसी ऐसे घर में पढ़ता है जहाँ पर उसको डाउट हो कि यहाँ पर जिन्नात हैं या असीब ज़दा मकान है तो इंशाअल्लाह ताला वहाँ से वो जिन्नात जो है वो मकान छोड़कर भाग जाते हैं। अगर किसी को औलाद ना होती हो तो वो इसको पढ़े तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसको औलाद जो है वो ज़रूर अता फरमाते हैं, क्योंकि इसकी बड़ी ही बरकत है। अगर किसी का बच्चा बहुत ज़्यादा रोता हो तो इसको पढ़कर उसको उसके ऊपर फूंक दे तो इंशाअल्लाह ताला वो बच्चा जो वो जिद करना छोड़ देगा। अगर किसी जगह पर आपको खौफ है कि यहाँ पर नुकसान होने का खतरा है वहाँ पर पढ़ें तो इंशाअल्लाह वहाँ पर किसी भी किस्म का कोई भी नुकसान जो है वो नहीं होगा। अगर आप सफ़र के दौरान इसको पढ़ते हैं कि या अल्लाह मैं पढ़ रहा हूँ तो इसको मेरे सफ़र को जो महफूज बना दीजिए तो इंशाअल्लाह ताला आप अल्लाह के हुक्म से बहिफाजत आप अपने मुकाम तक पहुँचेंगे। जो आयत है जो मैं आपसे जिक्र कर रही थी सूरह कहफ की आयत, इंशाअल्लाह ताला अगर आप इसको पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला आप पर मेहरबान होते हैं। ये जो इसकी आयत है सूरह कहफ की, आपने इसको पढ़ना है। इंशाअल्लाह पहले तो आपने सूरह कहफ को शुरू करना है। जब आपने इस आयत पर पहुंचना है जो कि रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा, ये जो आयत है जब आपने इस पर पहुंचना है तो आपने इसको 21 मरतबा पढ़ना है। आपने इंशाअल्लाह ताला इसको 21 मरतबा पढ़ना है, क्योंकि जो भी इसको इंशाअल्लाह 21 मरतबा पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसके तमाम तर मसाइल, जो भी उसके मसाइल हैं, जो भी उसकी उलझने हैं, जो भी उसकी परेशानी, अल्लाह ताला उसको ख़त्म फरमाते हैं। क्योंकि इसका मतलब देखिए कि कितना प्यारा है। सबसे पहले तो इसमें रब्बाना का लफ्ज़ है, रब्बाना इसमें आज़म है। फिर आतीना, ए हमारे परवरदिगार हमें अता फरमा, मिन लदुनका रहमतन, अपनी रहमत से जो तेरे पास है, वहय्यि लना मिन अमरिना रशदा, और हमारे काम जो है उनमें दुरुस्तगी का सामान कर दे। या अल्लाह हमारे तमाम कामों में दुरुस्तगी का सामान कर दे। बेशक हर मुसलमान जो अल्लाह पर ईमान रखता है वो ये जानता है कि अगर उसके किसी मामलात को कोई हल कर सकता है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। अगर कोई इंसान ये सोचे कि मैं अल्लाह को छोड़कर
میں کچھ پا سکتا ہوں، کچھ حاصل کر سکتا ہوں، تو یہ اس کی بڑی بھول ہے، بڑی اس کی چوک ہے کہ وہ یہ سمجھ لے کہ میں اللہ کو چھوڑ کر کچھ پا لوں گا، تو ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اور وہ لوگ جو گمراہی میں پڑ جاتے ہیں کسی کافر کو دیکھ کر کہ وہ تو مالدار ہے، اس کے پاس تو بڑا مال ہے، وہ تو اللہ کو ماننے والا نہیں ہے، تو ایسا سمجھ لیجئے کہ بے شک مال تو قارون کے پاس بھی تھا، شداد کے پاس بھی تھا، فرعون کے پاس بھی تھا، تو کیا وہ اللہ کے عذاب سے بچ پائے تھے؟ تو کسی کے ظاہر کو دیکھ کر اس کے آپ انجام سے جو ناواقف رہتے ہوئے آپ اس سے متاثر نہیں ہو سکتے۔ آپ کو اگر کوئی چیز متاثر کرے تو وہ کسی کا ایمان ہو سکتا ہے، وہ اللہ کی شان ہو سکتی ہے، اللہ کی ربوبیت ہو سکتی ہے کہ آپ کو اپنے ارد گرد موجود اللہ کی بنائی گئی اشیاء نظر نہیں آتی۔ اگر آپ کو وہ مالدار شخص نظر آتا ہے تو آپ کو اللہ کی بنائی گئی اشیاء نظر نہیں آتی۔ اللہ تعالیٰ تو ہر ذرے ذرے میں موجود ہے، آپ کی خود کی ذات میں جتنا اللہ تعالیٰ کی شان نظر آتی ہے، اپنے ایک ایک ہاتھ کے ایک ایک پور کو دیکھ لیجئے، اپنی آنکھوں کو دیکھیے، اپنے دل کو دیکھیے، اپنے کانوں کو دیکھیے، اپنے دماغ کو دیکھیے، اپنے جسم کے ایک ایک اعضاء کو دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے درست پیدا فرمائے۔ تو کیا اللہ آپ کے معاملات کو درست کرنے پر قادر نہیں ہے؟ بے شک اللہ تعالیٰ درست کرنے پر قادر ہیں۔ ایک مرتبہ یقین کے ساتھ پکاریے۔ ان نوجوانوں نے اپنا سب کچھ قربان کر کے اللہ کی خاطر جب اس غار میں پہنچے تو وہاں پر انہوں نے یہ آیت پڑھی۔ تو ہر انسان کو چاہیے کہ وہ صرف اور صرف اللہ پر یقین کرے، اور ایسا یقین کہ بے شک میرا اللہ میرے بیڑے پار فرما دے گا، میرا اللہ مجھے مشکلات سے نکالے گا، میرے مال میں، میری اولاد میں، میری معاملات میں اللہ کریم میری مدد فرمائیں گے۔ تو آپ نے اس یقین کے ساتھ انشاءاللہ اس آیت کو پڑھنا ہے۔ آنکھیں بند کر کے 21 مرتبہ پڑھیں، پھر آنکھیں کھول کر آپ اللہ سے یہ دعا کریں کہ یا میرے پاک پروردگار میری جو حاجات ہیں ان کو قبول فرمائیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے مروی ہے کہ جو شخص بھی جمعہ کی رات یتین میں سورہ کہف پڑھے اور اسے وہاں سے لے کر جہاں وہ پڑھتا ہے، یعنی کہ وہاں سے جس جگہ پر وہ اس کی تلاوت کر رہا ہوگا، وہاں سے لے کر مکہ مکرمہ تک اللہ تعالیٰ روشنی عطا فرماتے ہیں، اور آئندہ جمعہ تک اس شخص کے تمام گناہ جو ہے وہ بخش دیے جاتے ہیں، بلکہ 3 دن زائد یعنی کہ 10 دن مکمل اللہ تعالیٰ اس کے تمام تر گناہوں کو معاف فرماتے ہیں۔ اس کے لیے صبح تک 70,000 فرشتے رحمت کی دعا کرتے ہیں، وہ بیماری سے، پیٹ کے پھوڑے سے، پہلو کے درد سے، برس سے، کوڑ کے مرض سے، دجال کے فتنے تک سے بچا لیا جاتا ہے۔ یہ تفسیر قرطبی کی حدیث ہے۔ اس کے علاوہ سورہ کہف جو ہے، جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ 15ویں پارے کے آدھے حصے میں الحمدللہ الذی سے شروع ہوتی ہے۔ اس سورہ کے پڑھنے کی بہت زیادہ فضیلت جو وارد ہوئی ہے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص بھی جمعہ کے دن میں سورہ کہف پڑھ لیتا ہے تو اس کے لیے دونوں جمعوں کے درمیان یہ نور کے طور پر روشن ہوتی ہے، یعنی اس کا دل منور رہتا ہے۔ یا مطلب یہ ہے کہ جمعہ کے دن ایک بار اس کے پڑھ لینے سے اس کی قبر میں بقدر 1 ہفتہ کی روشنی رہے گی۔ اگر کوئی ہر جمعہ اس کو پڑھ لیا کرے تو اسے موت کے بعد نور ہی نور نصیب ہوگا جب تک وہ قبر میں رہے گا۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو شخص بھی سورہ کہف کے اول کی 3 آیات پڑھ لے وہ دجال کے فتنہ سے محفوظ رہتا ہے۔ جو کوئی بھی سورہ کہف کو پڑھتا ہے تو اس کے علاوہ اس کو یہ 11 فائدے ضرور حاصل ہوتے ہیں۔ یہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ بہت ہی فائدے مند ہے۔ انشاءاللہ آپ جو اللہ سے مانگیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا فرمائیں گے۔ یقین کے ساتھ انشاءاللہ آپ یہ عمل کریں۔ اللہ کریم آپ کے حامی و ناصر ہوں، آپ کے مددگار ہوں، آپ کی پریشانیوں کو حل فرمائیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔